अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसा शख्स है जिसे आप बोल नहीं पा रहे या आपकी यादों में वो बिल्कुल छाया हुआ है, आपके दिलो दिमाग पर वो राज कर रहा है और आपको इग्नोर कर रहा है, आप बार बार उसका लास्ट सीन देखते हैं और देखते हैं उसको कि वो कब ऑन हुआ कब ऑफ हुआ। ये अज़ियत अपनी ज़ात को देखकर आपको बहुत तकलीफ़ होती है और आप उसको भूलना चाहते हैं लेकिन आपसे भूला नहीं जा रहा। तो टेंशन लेने की कोई बात नहीं। आज आपको इस वीडियो में इतनी प्यारी टिप्स मिलेंगी, इतनी प्यारी बातें मिलेंगी और इतने राज मिलेंगे जानने के लिए कि आप किस तरह किसी को इग्नोर कर सकते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखें और मेरी वीडियो के साथ जुड़े रहें। इस तरह की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। जो आपको अहमियत नहीं देता उसकी अहमियत कम कैसे करें। कभी कभी किसी एक इंसान की वजह से आपने अपना सुकून बर्बाद किया है। उसके एक मैसेज का इंतज़ार, उसके एक फ़ोन की उम्मीद, उसके बदलते हुए लहजे को समझने की कोशिश और सबसे बढ़कर ये कि सोच आखिर मुझसे ऐसा क्या गलत काम हो गया है कि ये शख्स पहले जैसा नहीं रहा। अगर हाँ, तो आज मेरी ये बात पूरे गौर से सुन लीजिए, क्योंकि आज हम इस इंसान को अपनी ज़िंदगी से निकालने की बात नहीं करेंगे, बल्कि हम उसकी अहमियत अपने दिल से काम करने की बात करेंगे। और फ़र्क बहुत बड़ा है। किसी को छोड़ देना आसान है, मगर किसी ऐसे शख्स की अहमियत कम करना जिसे दिल ने बहुत ज़्यादा अहम बना लिया हो, ये असल इम्तिहान है। लेकिन ये हो सकता है कि उसका पहला कदम बहुत अजीब है। आप उसे नज़रअंदाज करने की कोशिश मत करें। जी हाँ, उसे नज़रअंदाज करने के बजाय बस उसकी हकीकत को कबूल करें। अगर वो पहले जैसी मोहब्बत नहीं करता, मान लीजिए। अगर वो आपको पहले जैसी अहमियत नहीं देता, ये भी मान लीजिए। और अगर उसे आपकी गैर मौजूदगी महसूस नहीं होती, तो हर रोज़ अपनी मौजूदगी साबित करने की बजाय कोशिश मत कीजिए, क्योंकि जिस शख्स को आपकी कमी महसूस हो ही नहीं रही, उसके सामने बार बार खुद को पेश करना आपके दिल को ही थकाएगा। एक काम आज से ही शुरू करें। जब दिल करे कि उसे मैसेज करूं, तो फ़ौरन मैसेज ना करें। और जब दिल करे कि पूछूं तुम नाराज़ हो, तो फ़ौरन ना पूछें। जब दिल करे कि उसका आखिरी बार ऑनलाइन होना देखूं, तो मोबाइल एक तरफ रख दें और ख़ुद से कहें कि अगर उसे मेरी ज़रूरत होगी, वो ख़ुद मुझे तलाश करेगा, और अगर नहीं करेगा तो मैं अपनी ज़िंदगी रोक कर नहीं बैठूंगी। ये जुमला शायद शुरू में आपको बहुत मुश्किल लगे, लेकिन एक दिन यही जुमला आपकी ताकत बन जाएगा। और एक काम करें, उस शख्स के बारे में दूसरों से शिकायतें करना कम कर दें, क्योंकि हम जिस इंसान का जिक्र बार बार करते हैं, वो हमारी ज़िंदगी से नहीं जाता। वो हमारी गुफ्तगू में, हमारी सोच में, हमारे दिन में ज़िंदा रहता है। इसलिए आज से उसका ज़िक्र कम कर दें। ना बदनाम करें, ना सफाइयाँ दें, ना शिकायतें करें। बस खामोशी से अपनी तवज्जो वापस ले लें और फिर अपनी ज़िंदगी में वो चीज़ें वापस लाएं जो उस शख्स की वजह से कहीं पीछे रह गई थी। वो किताब पढ़ना जो आपने छोड़ दी थी, दोबारा खोलें। वो इबादत जिसमें दिल नहीं लग रहा था, उसे दोबारा से शुरू करें। और अपने घर वालों के साथ बैठें, उन्हें टाइम दें, अपने मुस्तकबिल के बारे में सोचें, अपने ख्वाब लिखें। और सबसे अहम बात यह है कि अपने आप से दोबारा दोस्ती करें, क्योंकि कभी कभी हम किसी दूसरे इंसान को खुश रखने की कोशिश में ख़ुद को ही भूल जाते हैं। और याद रखिए, जो शख्स आपकी ज़िंदगी में आकर आपको अपने आप से दूर कर दे, उसे अपनी ज़िंदगी का सबसे अहम शख्स बनाने की ज़रूरत ही नहीं है। आपका दिल किसी की जागीर नहीं, आपकी तवज्जो किसी का हक नहीं, और आपकी मोहब्बत ऐसी चीज़ नहीं जिसे बार बार मांगना पड़े। मोहब्बत जहाँ हो वहाँ इज़्ज़त भी होनी चाहिए, और जहाँ इज़्ज़त ना हो वहाँ खामोशी भी एक जवाब है। अब अगली बार जब वो शख्स आपको नज़रअंदाज करे, उसका इंतज़ार मत करना। अपना मोबाइल मत देखते रहना। ये मत सोचना कि शायद अब मैसेज आ जाए। बस एक गहरी सांस लेना और खुद से कहना,
جس نے مجھے نظر انداز کیا میں اسے سزا نہیں دوں گی، بس اپنی زندگی میں اس کی جگہ چھوٹی کر دوں گی اور پھر اپنے کام میں لگ جانا۔ پہلے دن مشکل ہوگا، دوسرے دن بھی شاید دل کرے گا کہ دوبارہ وہی پرانی عادت شروع کر دوں، لیکن چند دن بعد آپ محسوس کریں گے کہ جس شخص کے ایک جواب کے بغیر آپ بے چین ہو جاتی تھیں، اب اس کے جواب سے آپ کا سکون وابستہ نہیں رہا۔ اور یقین کریں، یہی وہ دن ہوگا جب آپ دل سے کہیں گی، واہ، میں تو اتنے دن خود ہی اسے اپنی زندگی میں ضرورت سے زیادہ اہمیت دیتی رہی تھی۔ اب نہیں، اب میری زندگی کا سکون کسی دوسرے انسان کے رویے کے ہاتھ میں نہیں ہوگا۔ بس آج سے یہی کرنا ہوگا، کسی سے نفرت نہیں کرنی، بدلہ نہیں لینا، خود کو بڑا ثابت نہیں کرنا، بس توقع کم کرنی ہے، توجہ واپس لینی ہے اور اپنی زندگی دوبارہ جینی ہے، کیونکہ جو شخص آپ کو اپنی زندگی میں جگہ دینے کے لیے تیار نہیں، اس کے دروازے پر کھڑے رہنا آپ کی محبت نہیں، آپ کی اپنی ذات کے ساتھ ناانصافی ہے۔ آپ اٹھیں، اپنا دل سنبھالیں اور آج سے اپنی زندگی میں ایک اصول بنا لیں، جو مجھے اہمیت دے گا میں اسے دل میں جگہ دوں گی، اور جو مجھے نظر انداز کرے گا میں اسے برا نہیں سمجھوں گی، بس اپنی زندگی میں اس کی جگہ اتنی ہی رکھوں گی جتنی میں خود رکھنا چاہتی تھی۔ اور شاید یہی وہ دن ہوگا جب آپ کسی کو کھونے کے خوف سے نہیں، اپنے آپ کو کھونے کے خوف سے جینا شروع کر دیں گی۔ چلیے اب آپ کو میں ایسے ٹپس بتاتی ہوں کہ جس سے آپ کو اور زیادہ حوصلہ مل جائے گا۔ اگنور کرنے کے 4 طریقے، لوگ خود آپ کے پیچھے بھاگیں گے۔ جی ہاں، اگر آپ یہ کام کر لیتے ہیں تو لوگ یقیناً آپ کے پیچھے بھاگیں گے۔ ہر بات کا فوراً جواب دینا بند کر دیں۔ جو شخص ہر میسیج پر، ہر سوال اور ہر بات کا فوراً جواب دیتا ہے، لوگ اس کی موجودگی کو معمولی سمجھنے لگ جاتے ہیں۔ ہر وقت دستیاب مت رہو، کبھی خاموشی بھی اختیار کرو تاکہ لوگوں کو تمہاری قدر محسوس ہو۔ نمبر 2، جو تمہیں نظر انداز کرے اس کے پیچھے مت جاؤ۔ کسی نے تمہیں اگنور کیا، بار بار پوچھنے، منانے یا توجہ مانگنے کے بجائے خاموش ہو جاؤ۔ یاد رکھو، جس جگہ تمہاری عزت نہ ہو وہاں تمہاری غیر موجودگی ہی تمہارا جواب دے گی۔ اور نمبر 3، اپنی توجہ اپنی زندگی پر لگا دو۔ لوگوں کو یہ ثابت کرنے میں وقت ضائع مت کرو کہ تم کتنے اچھے ہو۔ اپنے کام، اپنے مقصد، اپنی شخصیت اور اپنی کامیابی پر توجہ دو۔ جب تم خود کو بہتر بنانے لگو گے تو وہی لوگ جو تمہیں نظر انداز کرتے تھے تمہاری طرف دیکھنا شروع کر دیں گے۔ اور نمبر 4، خاموشی کو اپنی طاقت بنا لو۔ ہر بات کا جواب الفاظ سے دینا ضروری نہیں ہوتا، کبھی کبھی تمہاری خاموشی تمہاری سب سے بڑی طاقت ہوتی ہے۔ نہ شکایت، نہ بحث، نہ وضاحت، بس اپنا راستہ پکڑو۔ یاد رکھو، لوگوں کو اپنے پیچھے بھگانے کے لیے ان کے ساتھ کھیلنا ضروری نہیں، بس اپنی قدر پہچانو، اپنی توجہ واپس لو اور اپنی زندگی کو اتنا مضبوط بنا دو کہ تمہاری کمی وہ خود محسوس کرنے لگے۔ جس دن تم نے ہر کسی کی توجہ مانگنا چھوڑ دی، اسی دن تمہاری اپنی قدر بڑھنا شروع ہو جائے گی۔ اور حضرت علی علیہ السلام کا ایک قول ہے کہ جس جگہ آپ کی عزت اور قدر نہ ہو، اگر وہاں کھانا آپ کو سونے کی پلیٹ اور چاندی کے چمچ سے بھی دیا جائے تو وہاں سے اٹھ کر آ جاؤ، کیونکہ عزت سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں ہوتی۔ اور جہاں آپ کو توجہ نہ ملے اور لوگوں سے بھیک نہ مانگے، بلکہ اپنی قدر کو بڑھائیں اور آپ کتنے قیمتی ہیں۔ روز آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر اپنے آپ کو دیکھا کریں، اور جب آپ نے اپنے آپ کو غور سے دیکھنا شروع کر دیا تو آپ کو اپنے آپ سے خود ہی محبت ہو جائے گی۔ اس لیے اچھی بات کو فالو کریں اور نیگیٹو باتوں کو اپنے سر سے گزار دیں۔ بہت ہی اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کر کے بیل آئیکن کو آل پر پریس کر دیں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ ضرور شیئر کیا کریں۔ ہو سکتا ہے آپ کے شیئر کرنے سے کسی کی زندگی مکمل بدل جائے۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔